बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे फ़ॉरेन फंडिंग केस के हवाले से। जैसा कि आप जानते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ फ़ॉरेन फंडिंग केस जो फ़ाइल किया गया था, जो दायर किया गया था अकबर असबाबर की तरफ से। अकबर असबाबर ये अलेज करते हैं कि मैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का बानी मेंबर हूँ, और उन्होंने डिक्लेयर भी करवा दिया था इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान से, और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने ये डिक्लेयर कर दिया था कि अकबर असबाबर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पहले मेंबरान में से हैं, बानी मेंबरान में से हैं। इस मामले को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में चैलेंज किया गया इमरान खान, जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन हैं, उनकी तरफ से। और उनका ये कहना था कि वो शख्स जिसका पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से कोई ताल्लुक़ ही नहीं, वो कैसे अलेज कर सकता है कि वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का बानी मेंबर है, और उसको लीगलाइज़ करना या उसको डिक्लेरेशन की डिक्री देना, ये इलेक्शन कमीशन के पास कैसे इख्तियार आ गया है। क्योंकि डिक्लेरेशन होती है सेक्शन 42 स्पेसिफिक रिलीफ एक्ट के तहत, और वो सिर्फ़ और सिर्फ सिविल कोर्ट के पास ये अख्तियार है कि जब आप ये समझते हैं कि आपका कोई लीगल राइट है और वो डिक्लेयर नहीं हो रहा, तो आप डिक्लेरेशन का सूट फाइल करके उसको डिक्लेयर करवाते हैं। तो ये इलेक्शन कमीशन के पास कैसे इख्तियार आ गया। वो एक इंतज़ामी अदालत है, वो कोई जुडिशल फोरम नहीं है, वो कैसे डिक्लेयर कर सकता है। इस पर जो है वो वज़ीर आज़म इमरान खान की जो दरख्वास्त है उस पर अकबर असबाबर को नोटिस भी जारी हो चुके हैं, और अकबर असबाबर से जवाब भी और इलेक्शन कमीशन से भी जवाब तलब किया हुआ है। वही अकबर असबाबर जिसने 2014 में दरख्वास्त फ़ाइल की थी इमरान खान के ख़िलाफ़, और उसको पीछे से जो है वो सपोर्ट कर रही थी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और नून लीग। फिर आपने ये भी देखा कि 2017 में नून लीग और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के ख़िलाफ़ भी जो फ़ॉरेन फंडिंग केस है वो चल पड़ता है, और फिर 2021 में आके मौलाना फजलुर रहमान भी उस ग्रुप का हिस्सा बन जाते हैं कि उनके ख़िलाफ़ भी फ़ॉरेन फंडिंग का जो मामला है वो खुल जाता है। एक स्क्रूटनी कमेटी बनाई गई थी, और स्क्रूटनी कमेटी जो डीजी लॉ हैं इलेक्शन कमीशन के, जो लॉ जो उनका जो डिपार्टमेंट है, लॉ डिपार्टमेंट के जो डीजी हैं, उनको हेड बनाया गया था स्क्रूटनी कमेटी का। स्क्रूटनी कमेटी का ये काम था कि उसने तीनों बड़ी जमातों के जो अकाउंट्स थे उनको चेक करना था, जो रकम आ रही है, जो उनको फ़ंड्स आ रहे हैं, जो डोनेशंस आ रही हैं, जो लोग इन्वेस्टमेंट जो है वो फ़ंड्स दे रहे हैं, वो सारे के सारे चेक करने थे और देखना था कि क्या इनके ख़िलाफ़ फ़ॉरेन फंडिंग का केस है या नहीं है। वहीं पे स्क्रूटनी कमेटी ने जब सारे मामलात को देखा, तो स्क्रूटनी कमेटी में 40,000 डोनर्स का रिकॉर्ड पेश कर दिया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने पूरी दुनिया में। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ये कहना था कि हमारे ये डोनर्स हैं जो हमें पूरी दुनिया से पैसे भेजते हैं, और उनका एक तरीक़ाकार है और लीगल तरीके से पाकिस्तान में पैसे आते हैं, और आगे वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बैंक अकाउंट्स में जाते हैं, वो इमरान खान के अकाउंट्स में नहीं जाते, और ना ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अकाउंट्स से आगे किसी को ये ट्रांसफ़र हुए हैं। जैसे कि नून लीग के ख़िलाफ़ एलिगेशन है कि नून लीग को जो पार्टी फंड्स आते थे वो आगे शहबाज शरीफ और हमज़ा शहबाज के अकाउंट्स में ट्रांसफ़र होते रहे। वो मामला पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ नहीं था। नून लीग से जब जवाब मांगा गया तो नून लीग आएँ बाएँ शाएँ करने लगी। नून लीग ने कहा कि कुछ डोनर्स मर गए हैं, कुछ बैरून मुल्क रहते हैं, कुछ के शनाख्ती कार्ड नहीं है, और कोई जो 5 अकाउंट्स हैं, 5 अकाउंट्स की डिटेल्स अब तक नून लीग दी है, इसके अलावा नून लीग के पास कोई डिटेल नहीं थी। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने अब तक सिर्फ 7 अकाउंट्स की डिटेल दी है। इसके अलावा भी वो कहते हैं कि जी कहाँ से पैसे है हमें नहीं पता, देने वालों का नहीं पता, लेकिन पैसे आते रहे हैं। और अब वो दोनों जमातें इस मामले में बुरी तरह फंस चुकी हैं। सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ही है जो 40,000 डोनर्स का रिकॉर्ड जमा करवा चुकी है। अब उन 40,000 जो डोनर्स का रिकॉर्ड था उसको हासिल करना चाहते थे, उसकी कॉपियाँ हासिल करना चाहते थे अकबर असबाबर। वो चाहते थे कि मैं इनका रिकॉर्ड लूँ, और ये रिकॉर्ड लेकर मैं फिर मीडिया पर बैठ के हामिद मीर के साथ बैठ के मैं फिर उसका तमाशा बनाऊँ। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो वकील हैं खावर शाह, उनका ये कहना था कि ये जो मामला है ये प्राइवेट रिकॉर्ड है, ये कोई पब्लिक रिकॉर्ड नहीं है, ये एक सियासी जमात का अपना रिकॉर्ड है, और वो कोई इदारा तो उसको देखने के लिए या उसको ऑडिट करने के लिए तलब कर सकता है, लेकिन कोई इंडिविजुअल नहीं ले सकता, और इंडिविजुअल को ये हक़ नहीं दिया जा सकता कि हम उसको रिकॉर्ड दें। तो स्क्रूटनी कमेटी का जो हेड थे, जो डीजी लॉ थे, उन्होंने क्या किया, अकबर असबाबर की दरख्वास्त खारिज कर दी थी। अकबर असबाबर ने स्क्रूटनी कमेटी के ऑर्डर को चैलेंज किया था इलेक्शन कमीशन में, और इलेक्शन कमीशन में बड़ी धुआंधार बहस हुई थी, और उसमें यह कहा गया था
کہ پاکستان تحریک انصاف کا ریکارڈ مجھے کیوں نہیں دیا جا رہا، مجھے پاکستان تحریک انصاف کا ریکارڈ دیا جائے تاکہ میں اپنے تئیں اس کو دیکھ لوں۔ آج الیکشن کمیشن پاکستان نے جو ان کی درخواست تھی اکبر ایس بابر کی، سکروٹنی کمیٹی کا فیصلہ برقرار رکھتے ہوئے ان کی درخواست کو خارج کر دیا ہے۔ اور کیا فیصلہ کیا الیکشن کمیشن نے جو ہے وہ اس میں جو فیصلہ دیا ہے اس میں یہ کہا ہے کہ جو درخواست ہے وہ مسترد کی جاتی ہے، اور ساتھ جو سکروٹنی کمیٹی ہے اس کو مئی کے آخر تک کام مکمل کرنے کی ہدایت کی گئی ہے، اور کہا گیا ہے کہ اکبر ایس بابر ہفتے میں 2 دن صبح 10 بجے سے دوپہر 3 بجے تک ریکارڈ دیکھ سکیں گے، اور وہ ریکارڈ اکیلے بیٹھ کر نہیں دیکھیں گے، وہ ڈی جی لا ریکارڈ کا جائزہ لینے کے وقت خود موجود ہوں گے، اور وہ ڈی جی لا جو ہیں وہ ریکارڈ کا تحفظ یقینی بنائیں گے، جو اس بات کا ثبوت ہے کہ نہ ان کو کوئی کاپی مل سکتی ہے، نہ وہ کوئی تصویر بنا سکتے ہیں، وہ پڑھ ضرور سکتے ہیں، وہ اس کو دیکھ ضرور سکتے ہیں۔ فیصلے میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ 2 فائنینشیل ایکسپرٹ بھی دیے جائیں، جو دونوں جو ہیں وہ سائیڈز ہیں، اکبر ایس بابر کی طرف سے بھی اور باقی جو جماعتیں ہیں ان کی طرف سے بھی، جو وہ اس معاملے کو دیکھیں گے، جو اکاؤنٹس کے ایکسپرٹ ہوں گے، جو فائنینشیل ایکسپرٹ ہوں گے، جو ان سارے معاملات کو دیکھیں گے، اور وہ اسکروٹنی کمیٹی کی ہیلپ کریں گے، اسکروٹنی کمیٹی کو اسسٹ کریں گے کہ اسکروٹنی کمیٹی اس سارے معاملے پر جلد از جلد ان سارے کے سارے اکاؤنٹس کا آڈٹ کر سکے، اور وہ آڈٹ کر کے پھر وہ رپورٹ جو ہے وہ الیکشن کمیشن میں جمع کروائے۔ اور وہ رپورٹ کیا ہوگی کہ آیا یہ جو اکاؤنٹس تھے مختلف سیاسی جماعتوں کے، کیا ان کا ریکارڈ، آفیشیل ریکارڈ سیاسی جماعتوں کے پاس موجود ہے یا نہیں ہے، یہ پیسے کہاں سے آئے، کون ڈونیشن دینے والا تھا، کون جو اس میں ان کو جو ہے وہ فنڈز دینے والا تھا، کیا اس کا ریکارڈ ان کے پاس موجود ہے یا نہیں ہے، کیا یہ لیگل وے سے پیسے پاکستان میں ان کے اکاؤنٹس میں ہے، کیا ان اکاؤنٹس سے جو جماعتوں کے اکاؤنٹس ہیں آگے کسی انڈیویجول کو ٹرانسفر ہوئے، اور پھر فورن فنڈنگ کیونکہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ کیا کوئی بیرون ملک کوئی ڈائریکٹ ریاست بھی، کوئی دوسری ریاست بھی ڈائریکٹ فنڈنگ کر رہی ہے، جیسے مولانا فضل الرحمان کے خلاف ان کے اپنے لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ لیبیا اور عراق سے فنڈنگ ہوتی رہی، تو اصل میں تو فورن فنڈنگ یہی ہے کہ کوئی دوسری ریاست جب ڈائریکٹ کسی دوسرے ملک میں کسی انڈیویجول کو یا کسی آرگنائزیشن کو فنڈ کرتی ہے تو اس کو کہا جاتا ہے کہ یہ فورن فنڈنگ کا کیس ہے۔ اور یہ فورن فنڈنگ یہ نہیں ہے کہ جب کوئی انڈیویجول، کوئی ڈونر، کوئی فنڈ دینے والا وہ دے فنڈ، اس کو وہ فورن فنڈنگ میں نہیں آتا۔ لیکن کیونکہ اب یہ کیس چل پڑا، اب اس کیس میں 2 چیزیں دیکھنے والی کہ آڈٹ ہوگا اور اس میں دیکھا جائے گا کہ کیا جو پیسے آتے رہے اس کا ریکارڈ ان کے پاس موجود تھا یا نہیں تھا، اور کیا وہ پیسے آگے ٹرانسفر تو نہیں ہوئے، اور کیا وہ جو پیسے جس چینل سے آئے وہ قانونی تھا یا غیر قانونی تھا۔ اور اس میں ایک بات ابھی میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ ان تینوں سوالات میں پاکستان تحریک انصاف نے سرخرو ہونا ہے، وہ اتنا بڑا ریکارڈ جمع کروا چکی ہے، لیکن پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ نون کے پاس کوئی ریکارڈ نہیں ہے۔ وہ اب ادھر ادھر کی باتیں ضرور کر رہے ہیں لیکن اب ان کے پاس ریکارڈ نہیں ہے، اور آج کل آپ کو یہ بھی پتہ ہے کہ وہ فورن فنڈنگ کیس کا ذکر نہیں کرتے، ان کی پریس کانفرنسز میں آپ کو اب فورن فنڈنگ نہیں سنائی دیتا، اور وہ الیکشن کمیشن سے اب مطالبہ کرتے ہوئے نظر نہیں آتے کہ فورن فنڈنگ کیس پر ایکشن لیا جائے یا فیصلہ سنایا جائے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ خود اب اس میں بری طرح پھنس چکے ہیں۔ اب دیکھتے ہیں یہ معاملہ کہاں تک جاتا ہے، جو بھی ڈیٹیلز ہوں گے ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔